हमारे चैनल एजू ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। एक वीवीवीवीआईपी दर्जा है, बहुत आलीशान दर्जा है, जिसमें अक्सर गरीब होंगे और ये मेरे दीन के रखवाले। अल्लाह इनको वीवीआईपी बनाएगा, यहाँ तो उनको कोई पूछता कोई नहीं, फिरते हैं खार मीर कोई पूछता नहीं। इस आशिकी में इज्जत सादात भी गई, लेकिन महशर के दिन ऐलान होगा ऐनल फुक़हा, उलमा किधर हैं। इसमें तो ये उम्मत भी शरीक है, बनु इसराइल भी शरीक हैं और पिछली उम्मतें भी शरीक हैं। हर उम्मत के उलमा खड़े हो जाएंगे, फिर अल्लाह का ऐलान होगा ऐनल अइम्मा, इमाम मस्जिद किधर हैं। इमाम मस्जिद सिर्फ इस उम्मत के पास हैं। पहली उम्मतों को बाजमात नमाज नहीं मिली, इस उम्मत को बाजमात नमाज मिली है। तो इमाम मस्जिद, जिनको यहाँ रोजाना ताजरों से गालियां सुननी पड़ती हैं, रोजाना डांट डपट सुननी पड़ती है, वो मेरे रब के मुसल्ले को आबाद करते हैं, मस्जिद के घर को आबाद करते हैं, और छोटे छोटे ताजरों से गालियां भी सुनते हैं, बेइज्जत भी होते हैं, और मस्जिद की रौनक भी वही हैं, और अल्लाह के घर को आबाद करने वाले भी वही हैं। और फिर ऐलान होगा ऐनल मुअज्जिनून, अजान देने वाले किधर हैं, जिनका काम टूटियां भी साफ करना है, नालियां भी साफ करना है, टॉयलेट भी साफ करना है। इतना नहीं करते कि इसके लिए कोई और रख लें, तेनू तनख्वाह केड़ी गल दी देंदे पे हैं, चल टूटियां भी साफ कर, नालियां भी साफ कर लो, इन्हां दियां गालियां सुन लो। हुण अगले तो नाल होना की है, ऐनल मुअज्जिनून, अजान वाले, ये भी इसी उम्मत के पास हैं। अजान इस उम्मत को मिली, पहलों को नहीं। बाजमात नमाज इस उम्मत को मिली, पहलों को नहीं। पहलों को नहीं, वो अपनी नमाज में किताब नहीं पढ़ सकते थे, क्योंकि किताब के हाफिज नहीं होते थे। इस उम्मत को कुरान का हिफ्ज मिला, 7 साल का बच्चा भी हाफिज हो जाता है, 70 साल का बूढ़ा भी हाफिज हो जाता है। मेरे मदरसे में एक बच्चे ने 1 महीने में कुरान याद किया, फैसलाबाद, आजकल वो अमेरिका में होता है। 1 महीने में कुरान याद, 1 दिन में 1 पारा पूरा याद कर, 1 दिन में 1 पारा पूरा याद करता था। अल्लाह ने उस उम्मत को ये दौलत बख्शी, तो ये बाजमात नमाज पढ़ती है और इनकी इमामत होती है। अजान, हाँ, रोजाना धक्के खाने हैं, रोजाना गालियां सुननी है, सफाने में जाइया, सफाई नहीं की थी, अजीब गलती हो गई, तेन तनख्वाह केड़ी गलती देने हैं, उसको पता है मैं, मेरा ठिकाना कोई नहीं, चुप करके गालियां सुन लेता है। आज सुनो क्या हो रहा है, अतवल अनाका, अजान देने वाले सबसे ऊंचे मकाम पर होंगे। देखो मौत के बाद क्या हो रहा है, इन्नल मुअज्जिन ला युदव्वदु फी क़ब्रिही, मुअज्जिन को बशारत हो, कब्र का कीड़ा उसे हाथ नहीं लगा सकता। कब्र बड़े बड़े वलियों को खा जाती है, लेकिन मुअज्जिन को कब्र हाथ नहीं लगाएगी, कब्र का कीड़ा हाथ नहीं लगाएगा। तीसरी बात क्या है, सबसे पहले अल्लाह क़यामत के दिन कपड़े पहनाएगा इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, फिर पहनाएगा मेरे आपके नबी अलैहिस्सलाम को, फिर पहनाएगा सारे अंबिया अलैहिमुस्सलाम को, और फिर चौथे नंबर पर अल्लाह अजान देने वालों को लिबास पहनाएगा। शहीद भी बाद में, सिद्दीक भी बाद में, उलमा भी बाद में, पहले मुअज्जिन को अल्लाह कपड़े पहनाएगा, फिर बाकियों को पहनाएगा। आज वीवीआईपी, बड़ा ऊपर का दर्जा, जहां सारे यही होंगे, जिनको कोई पूछता नहीं है। वहां पिलाने वाला कौन है, वहां पिलाने वाला वसक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, वहां अल्लाह खुद पिला रहा होगा। क्या कमाल होगा, क्या कमाल होगा कि जहां अल्लाह साक़ी हो, अल्लाह साक़ी हो, अल्लाह साक़ी हो। मिजाजुहु मिन तस्नीम, जन्नत में चश्मे हैं, रहीक, सलसबील, काफूर, मईन, ये जन्नत के चश्मे हैं। एक चश्मा है, उसका नाम है तस्नीम, एक चश्मा है, उसका नाम है तस्नीम। जन्नत के चश्मे हों या दूध शहद शराब की नहरें हों, यूं उंगली डालो और आसमान पे बैठ के नीचे कर दो, इस उंगली पर पानी की तरी बाकी है, वो मईन हो, सलसबील हो, वो रहीक हो, वो काफूर हो, वो शहद हो, वो दूध हो, वो पानी और शराब हो, आसमान दुनिया पे बैठ के उंगली को नीचे करे, पूरी कायनात में खुशबू फैल जाएगी। इससे आलीशान ये जो जितने दरिया हैं और चश्मे हैं, ये जमीन पर बहते हैं, खुदे हुए नहीं,
پانی کے اوپر چلتا ہے، ادھر بھی کنارہ کوئی نہیں، ادھر بھی کنارہ کوئی نہیں، کنارہ کوئی نہیں ہے، بغیر کنارے کے چلتے ہیں۔ اتنے بڑے بڑے دریا ہیں کہ اس میں جو جنتی کی کشتی چلے گی وہ اس دنیا سے بڑی ہوگی، 24,000 کلومیٹر سے بڑی۔ لگتا ہے لاؤڈ سپیکر میں جوش آ گیا، ہوران دا ساؤنڈ۔ تو یہ نہیں بیٹھیں گے، صبر کر لو، یہ پاکستان دے بندے ہیں۔ ارے بھائی چپ کر جو، میں ختم کرنے والا ہوں بات کو۔ ان میں چلنے والی کشتیاں وہ زمین سے لمبی چوڑی ہوں گی، 24,000 کلومیٹر کی زمین ہے، اس سے بڑی کشتیاں ہوں گی۔ ان کشتیوں میں سفر کریں گے، وہاں ان کے لیے الگ جنت کی بیویاں ہوں گے۔ ان کشتیوں کو جنت کی مچھلیاں اور دریاؤں کی مچھلیاں گھیرے میں لے لیں گے، یہاں کنڈی ڈالو، بیٹھے رہو، پھر پکڑو، پھر لاؤ، پھر پکاؤ، وہ مچھلیاں منہ باہر نکالیں گے، یا ولی الرحمن السلام علیکم، سلام کریں گے، وہ جواب دے گا، پھر کہے گا، وہ کہے گی اتحب ان تاکلنی، آپ مجھے کھانا پسند کریں گے؟ کہے گا کیوں نہیں؟ تو وہ کہے گی کباب پیش کروں کہ سالن پیش کروں؟ وہ کہے گا پہلے اٹھتے تو آپ، پھر میں گل کرا، تو ایک چھلانگ لگا کے کشتی کے اوپر آ جائے گی، پھر کہے گی آپ فرمائیے کیا کھائیں گے؟ کہے گا کباب کھلا، تو اپنے مونڈے کو یوں کرے گی، تو اس میں سے کباب نکل کے سامنے اسی کے گوشت کے۔ کہے گا سالن کھلا، تو یوں کرے گی، تو دوسرے مونڈے سے یوں نکل کے سالن کے ڈونگے، پرندے گھیرے میں لینے گے، پرندے، یا ولی اللہ اب مجھے کھائیں، یا ولی اللہ اب مجھے کھائیں، یا ولی اللہ اب مجھے کھائیں۔ ایک پرندہ کہے گا یا ولی اللہ رعیت من الجنت تحت العرش وشربت من ماء السلسبیل، اللہ کے ولی میں نے جنت الفردوس کی گھاس کو کھایا ہے اور سلسبیل چشمے کا پانی پیا ہے، مجھے ٹرائی کرو۔ چونکہ موت نہیں، اس لیے ہر پرندہ آگے بڑھ کے کہہ رہا ہے مجھے کھاؤ، کھایا جائے گا اور پھر زندہ ہو جائے گا۔ تو وہ کہے گا اچھا تو کھلا، تو جنت الفردوس کا پانی اور گھاس چارہ کھا کے آیا ہے، تو اپنے پروں کو، جیسے مور کو نہیں دیکھا آپ نے جب اپنے پر پھیلاتا ہے ناچنے کے لیے، تو اپنے پروں کو یوں پھیلائے گا۔ مور کے تو 20 25 30 50 پر ہوتے ہیں، اس پرندے کے 70,000 پر ہوں گے، اور پھر وہ یوں کرے گا، ایک ایک پر کو حرکت دے گا یوں۔ تو جب وہ ایسے کرے گا تو ہر پر سے کھانے کی ایک قسم گرے گی اور دسترخوان پہ لگ جائے گی، 70,000 قسم کے کھانے اس کے سامنے ہوں گے، ایک لقمہ منہ میں ڈالے گا، ہزاروں برس اس کا مزہ لیتا رہے، لقمے کا مزہ ختم نہیں ہوگا۔ ایک چشمہ ہے جس کا نام ہے تسنیم، یہ سب سے عجب ہے، سب سے زیادہ عالی شان ہے، سب سے زیادہ مہنگا ہے، قیمتی ہے، کہ یہ صرف مقربین پئیں گے، باقیوں کو اسے ملاوٹ کر کے دیا جائے گا۔ یہ چشمہ زمین پہ نہیں چلتا، کھدی ہوئی زمین میں نہیں چلتا، اس کا نام ہے تسنیم۔ تسنیم ہے سنام سے، سنام کہتے ہیں اونٹ کی کوہان جو یوں ہوتی ہے، یوں یہ چشمہ یوں موجیں مارتا ہوا چلے گا، ایسے جیسے اونٹ کی کوہان ہوتی، اس طرح۔ تو یہ زمین پہ نہیں ہوگا، یہ ہوا میں چل رہا ہوگا، یہ یوں چل رہا ہوگا، نہ نیچے زمین سے لگا ہوا ہے، سبحان اللہ، نہ دائیں بائیں اس کی کوئی پھوار جاتی ہے، وہ ہوا، نہ وہ کسی بھی چیز کو متاثر کرتا ہے، وہ ہوا میں یوں جا رہا اور یوں ایسے مست اٹکیلیاں لیتا ہوا۔ جنتی کہے گا کچھ پلا دے، تو ایک دھار ایسے آئے گی اور اس کے گلاس میں اتر جائے گی، پھر اسی طرح واپس چلی جائے گی۔ مزاجہ من تسنیم عینا یشرب بها المقربون، یہ مقربون ہیں، یہ سارے جنہیں آپ لوگ 2 ٹکے کا نہیں سمجھتے ہو، قیامت کے دن دیکھنا ان کی کیا قیمت ہوگی، کیا عزت ہوگی اللہ کی بارگاہ میں، جنہوں نے اللہ کے کلام کو سینے سے لگایا، اللہ کے قرآن کو سینے سے لگایا، حدیث پاک کے لیے زندگیاں کھپا دیں، جوڑ ہل گئے، گڈے رہ گئے، صحتیں رہ گئیں، پر اللہ اللہ کہتے کہتے دنیا سے چلے گئے۔ اور پھر جو ان کے مثل جتنا ہوتا جائے گا، اللہ اتنے اس کو اونچے درجے دیتا چلا جائے گا۔